हेलो वीवर्स, वेलकम टू ई टेस्ट अकेडमी एंड ई टेस्ट यूट्यूब चैनल। वीवर्स, आज आपके साथ इस वीडियो में रेस्क्यू 1122 का 4 सितंबर 2022 को मुनक्किद होने वाला पेपर डिस्कस किया जाएगा। इस पेपर के दो पार्ट्स, पार्ट 1 और पार्ट 2 हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, उस लिंक पर क्लिक करके आप इसके तमाम पार्ट्स देख सकते हैं। वीवर्स, ये जो 4 सितंबर 2022 को रेस्क्यू 1122 ने ईटा के जरिए पेपर कंडक्ट किया था, ये पेपर 3 आसामियों के लिए था: ड्राइवर, ऑटो मैकेनिक और रिकवरी व्हीकल ऑपरेटर। इन तीनों आसामियों के लिए एक ही पेपर था, जिसके दो पार्ट्स हमने डिस्कस कर लिए हैं। आज की इस वीडियो में रिमेनिंग पार्ट्स आपके साथ मुकम्मल डिटेल के साथ, वजाहत के साथ डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 51, सवाल नंबर 51। इससे पहले के 50 सवालात पार्ट 1 और पार्ट 2 में मौजूद हैं। व्यूअर्स, यहाँ पर नोट कर लें, 4 सितंबर 2022 को जो रेस्क्यू 1122 ने पेपर कंडक्ट किया था, उसमें सिर्फ इतना MCQs आया था। ये जो शॉर्ट डिटेल आपको प्रोवाइड की जा रही है, ये आपकी मालूमात में इजाफा के लिए है, ताकि आने वाले पेपर्स की आपकी ज़्यादा से ज़्यादा और बेहतरीन तैयारी हो सके। ई टेस्ट यूट्यूब चैनल पर तमाम पेपर्स को, तमाम क्वेश्चंस को इसी तरह वजाहत के साथ डिस्कस किया जाता है। सवाल नंबर 51 हम डिस्कस करते हैं। कोहमालिया पहाड़ी सिलसिले की औसत बुलंदी डैश मीटर्स है। कोहमालिया पहाड़ी सिलसिले की औसत बुलंदी, एवरेज हाइट जो है वो 8000 मीटर्स है। इसके अलावा नोट कर लें, कई पेपर्स में कोहमालिया का जो सबसे बुलंद तरीन पॉइंट है वो पूछा गया है। कोहमालिया का सबसे बुलंद तरीन पॉइंट या मुकाम जो है वो 8848 मीटर्स बुलंद है। हिमालय जो है ये संस्कृत जुबान का लफ्ज़ है, बहुत से पेपर्स में ये पूछा गया है हिमालय किस जुबान का लफ्ज़ है। नोट कर लें, ये संस्कृत जुबान का लफ्ज़ है। सवाल नंबर 52, डैश आलूदगी आम तौर पर गाड़ियों या कारखानों की वजह से होती है। वीवर्स, आबी आलूदगी, फ़ज़ाई आलूदगी या ज़मीनी आलूदगी, ये तमाम तीनों की तीनों आलूदगियाँ जो हैं ये गाड़ियों या कारखानों की वजह से हो सकती हैं। इनमें से कोई एक भी हो सकती है या ये तीनों भी हो सकती हैं, इसलिए मंदरजा वाला तमाम, ऑप्शन डी को हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। सवाल नंबर 53, मंदरजा झेल में से खतरे की इलामत कौन सी है। वीवर्स, पेपर में जो ऑप्शन दिया गया था वो ये वाला साइन दिया गया था। इसके अलावा नोट कर लें, ये भी खतरे का निशान है और ये भी खतरे का निशान है। इनमें से कोई भी निशान आने वाले पेपर्स में आपसे पूछा जा सकता है, कोई भी एक निशान आपको दिया जा सकता है और पूछा जा सकता है कि बताएं इनमें से खतरे की इलामत कौन सी है। ये तीनों खतरे की अलामात हैं, ये आपकी मालूमात के लिए तीनों हमने यहाँ पर चस्पा कर दी हैं। इसके अलावा जितने भी साइंस हैं ट्रैफिक के, वो लाजमी आप तैयार करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हर पेपर में तकरीबन 10 से 15 नंबर के साइंस लाजमी रिपीट हो रहे हैं, इस टॉपिक को आप लाजमी तैयार करें। सवाल नंबर 54, सिंतास का मुआहदा पाकिस्तान और डैश रियासत के दरमियान तय पाया। सिंतास का मुआहदा पाकिस्तान और भारत के दरमियान तय पाया। वीवर्स, ये जो सिंतास मुआहदा है इसे इंडस वाटर ट्रीटी भी कहा जाता है। ये मुआहदा पाकिस्तान और भारत के दरमियान 19 सितंबर 1960 को तय पाया। ये पानी का तनाज़ा था, पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान पानी पर तनाज़ा चल रहा था, जिस वर्ल्ड बैंक इस मुआहदे में सालिस के तौर पर शामिल हुआ और ये मुआहदा 1960 में तय पाया। इस मुआहदे की रूह से पाकिस्तान को 3 दरिया, दरियाए जेहलम, दरियाए सिंध और दरियाए चनाब दिए गए, जबकि भारत को दरियाए रावी, दरियाए ब्यास और दरियाए सतलुज दिए गए। ये अलग बात है कि भारत के पास जो दरिया आए, भारत ने उसका पानी भी रोक लिया और इसके अलावा जो दरिया पाकिस्तान के हिस्से में आए उनका पानी भी भारत ने रोक लिया। और ये अफसोसनाक बात है कि भारत इन तमाम दरियाओं का पानी इस्तेमाल करता है, जब उसकी ज़रूरत पूरी हो जाती है तो वो इन दरियाओं के मुंह पाकिस्तान की जानिब खोल देता है। और जिस तरह आजकल पाकिस्तान में सैलाब की सिचुएशन बनी हुई है, तो इस तरह के मामलात, वाक़यात सामने आते हैं। अगर भारत पाकिस्तान के दरिया जो है इन्हें बंद ना करे और इसका पानी मामूल के मुताबिक चलने दे, तो कभी भी सैलाब जैसी नौबत ना हो। सवाल नंबर 55, आज़ादी के बाद डैश को पाकिस्तान का पहला वज़ीर आज़म मुंतखब किया गया। आज़ादी के बाद लियाकत अली खान को पाकिस्तान का पहला वज़ीर आज़म मुंतखब किया गया। इसके साथ साथ वीवर्स नोट कर लें, लियाकत अली खान पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म होने के साथ साथ पाकिस्तान के पहले वज़ीर ख़ारजा भी थे।
आप 15 अगस्त 1947 से लेकर 16 अक्टूबर 1951 तक वजीर आजम पाकिस्तान रहे। व्यूअर्स, मजीद आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर कर दें। किसी भी पेपर को हल करने के लिए ई टेस्ट यूट्यूब चैनल पर बहुत ज़्यादा मेहनत दरकार होती है, क्योंकि हम हर पेपर को, हर क्वेश्चन को मुकम्मल वजाहत के साथ आपके साथ डिस्कस करते हैं। इसलिए हमारी टीम की हौसला अफजाई के लिए कमेंट सेक्शन में प्यारा सा कमेंट जरूर किया करें। अगर आपने अभी तक ई टेस्ट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि फ्यूचर में आने वाले रिमेनिंग पार्ट्स के साथ साथ तमाम लेटेस्ट सॉल्व पेपर्स की अपडेट्स आपको बर वक्त मिलती रहें। इसके साथ साथ व्यूअर्स नोट कर लें, ई टेस्ट एकेडमी ने ड्राइवर, ऑटो मैकेनिक और हैवी व्हीकल ऑपरेटर के पेपर्स की तैयारी के लिए मौजूदा और साबका हलशुदा पेपर्स पर मुश्तमिल नोट्स तैयार किए थे। उन नोट्स में मौजूदा 4 सितंबर 2022 का मुकम्मल हलशुदा पेपर शामिल कर दिया गया है। अगर आप ये अप टू डेट नोट्स, जिनमें ड्राइवर, ऑटो मैकेनिक और हैवी व्हीकल ऑपरेटर के नोट शामिल हैं, ये आप बजरिया डाक मंगवाना चाहते हैं तो ई टेस्ट एकेडमी के ऑफिशियल व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर पर रब्ता करें और घर बैठे ये नोट्स बजरिया डाक मंगवाएं। इसके अलावा आप हमारी ई टेस्ट वेबसाइट से ऑनलाइन ऑर्डर करके भी बजरिया डाक नोट्स मंगवा सकेंगे। सवाल नंबर 56, पाकिस्तान में पहला मार्शल लॉ डैश ने लगाया। पाकिस्तान में पहला मार्शल लॉ अस्कंदर मिर्जा ने लगाया। पाकिस्तान के पहले सदर अस्कंदर मिर्जा ने 7 अक्टूबर 1958 को आईने पाकिस्तान को मुअत्तल करते हुए मार्शल लॉ का ऐलान किया। सवाल नंबर 57, जुल्फकार अली भुट्टो पाकिस्तान का डैश सिविलियन मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर था। यहाँ पर ऑप्शन ए आएगा, पहला सिविलियन मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर था। सवाल नंबर 58, आसमानी किताब अंजील डैश पर नाजिल हुई। आसमानी किताब अंजील जो है ये ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। व्यूअर्स, बहुत से पेपर्स में ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। किसी पेपर्स में पहली आसमानी किताब, किसी में दूसरी, किसी में तीसरी, किसी में चौथी। मुख्तलिफ पेपर्स में मुख्तलिफ इल्हामी किताबों की तरतीब, मुख्तलिफ पेपर्स में इल्हामी किताबें किस किस नबी पर, पैगंबर पर नाजिल हुई, उनके बारे में पूछा गया है। तमाम इन्फॉर्मेशन आपको बताई जाने लगी है, इसे नोट कर लें। पहली आसमानी किताब, इल्हामी किताब तौरात दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। दूसरी इल्हामी किताब ज़बूर मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। तीसरी इल्हामी किताब अंजील ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। और चौथी इल्हामी किताब कुरान मजीद आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। सवाल नंबर 59, कुरान मजीद की डैश सूरा बिस्मिल्लाह के बगैर शुरू होती है। कुरान मजीद की सूरा तौबा बिस्मिल्लाह के बगैर शुरू होती है। सूरा तौबा कुरान मजीद की 9वीं सूरा है। ये सूरा जंगे तबूक के मौका पर मदीना में नाजिल हुई। ये सूरा 19 रकू पर मुश्तमिल है। सवाल नंबर 60, मंदरजा झेल में से डैश एक ड्राइवर की गाड़ी चलाते वक्त बुनियादी जिम्मेदारी है। जब कोई ड्राइवर गाड़ी को ड्राइव करता है तो उसे चाहिए कि वो गाड़ी पर मुकम्मल कंट्रोल रखे, गाड़ी चलाते वक्त जिस्मानी तौर पर फिट हो, गाड़ी चलाने से पहले अच्छी तरह छानबीन कर ले कि गाड़ी में किसी किस्म का नुक्स या फॉल्ट तो मौजूद नहीं है। ये तीनों ऑप्शंस ठीक हैं, इसलिए मंदरजा बाला तमाम को हम टिक करेंगे। ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब है। व्यूअर्स, मजीद आगे जाने से पहले नोट करें, ई टेस्ट एकेडमी की वेबसाइट ऐसी वेबसाइट है जिस पर आपको तमाम करंट एंड पास्ट पेपर्स मिलेंगे। चाहे वो पोस्ट आपकी पहले स्केल की पोस्ट है, चाहे वो 11वें स्केल की पोस्ट है, चाहे वो 17 ग्रेड की पोस्ट है, कोई भी पोस्ट है पाकिस्तान में जिसका इम्तिहान कंडक्ट किया जा रहा है, उससे रिलेटेड आपको करंट एंड पास्ट पेपर्स हमारी ई टेस्ट वेबसाइट पर मिलेंगे। ई टेस्ट वेबसाइट पाकिस्तान की वाहिद वेबसाइट है जिस पर आपको सिर्फ और सिर्फ करंट एंड पास्ट पेपर्स मिलेंगे और तमाम के तमाम हलशुदा मिलेंगे। हमारा मकसद जो है ये है कि आप लोग ई टेस्ट वेबसाइट से तैयारी करें और आपको मार्केट से किसी भी किस्म की बुक परचेज ना करनी पड़े। अगर किसी कैंडिडेट को ईटा के पेपर्स चाहिए तो ईटा की पोर्शन में वो जा सकता है, वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आप उसको ईटा के पेपर्स मिलेंगे। अगर उसे एनटीएस के चाहिए तो वो एनटीएस के पोर्शन में चला जाए। अगर किसी को ड्राइवर के पेपर्स चाहिए तो वो ड्राइवर के पोर्शन में चला जाए, उसे वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ड्राइवर के पेपर्स मिलेंगे, चाहे वो ईटा ने लिए हैं, चाहे वो एनटीएस ने लिए हैं, चाहे वो किसी भी टेस्टिंग सर्विस ने लिए हैं। जितना भी डाटा आपको मिलेगा वो तमाम का तमाम 100% हलशुदा होगा। ई टेस्ट वेबसाइट को विजिट करने का तरीकाकार नोट कर लें। आपने गूगल में जाना है, वहाँ पर ई टेस्ट लिख कर सर्च करना है। आपके सामने पहले नंबर पर हमारी ई टेस्ट वेबसाइट आएगी, इसे ओपन करें और अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक जिस पोर्शन को आप तैयार करना चाहते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट तैयार करें और कामयाबी से हमकनार हों। सवाल नंबर 61, अपने रास्ते के हक के लिए ड्राइवर कितनी मरतबा प्रेशर हार्न का इस्तेमाल कर सकता है? ड्राइवर प्रेशर हार्न का इस्तेमाल नहीं कर सकता।
ہارن کا استعمال جو ہے یہ بنیادی طور پر آگے جانے والی گاڑی کو یہ باور کروانے کے لیے ہوتا ہے کہ پیچھے گاڑی آ رہی ہے. آپ کے آگے اگر کوئی گاڑی جا رہی ہے تو آپ ہارن کا استعمال اس لیے کریں گے تاکہ آپ اسے بتا سکیں، اسے باور کروا سکیں کہ آپ اس کے پیچھے ہیں، یعنی کہ اس کے پیچھے کوئی گاڑی آ رہی ہے. سمجھدار ڈرائیور ہمیشہ راستہ لینے کے لیے ہیڈ لائٹس یا ڈپرز وغیرہ کا استعمال کرتا ہے. سوال نمبر 62. جب روڈ پر سٹاپ کا نشان لگا ہو تو ڈرائیور کو ڈیش امور سر انجام دینے چاہیے. اگر روڈ پر سٹاپ کا نشان لگا ہوا ہے تو ڈرائیور کو چاہیے کہ وہ نشان سے پہلے رک جائے. اگر نشان نظر نہیں آ رہا تو اسے چاہیے کہ سگنل دیکھتے ہی وہ رک جائے. اور ایسا بالکل بھی نہیں ہوگا کہ اس نے سٹاپ کا نشان دیکھ لیا ہے تو وہ گاڑی کی رفتار سلو کرے گا، نہیں، بالکل بھی نہیں. یہاں پر آپشن اے اور آپشن بی دونوں ٹھیک ہیں، اس لیے ہم آپشن ڈی کو یہاں پہ ٹک کر رہے ہیں. سوال نمبر 63. جب ایک گاڑی ٹریفک کنٹرول سگنل پر پہنچے تو وہ ڈیش ہو کر ٹریفک کنٹرول سگنل کا انتظار کرے. اگر کوئی گاڑی ٹریفک سگنل پر پہنچتی ہے تو اسے چاہیے کہ وہاں پر رک جائے اور سگنل کے چینج ہونے کا یا سگنل آن ہونے کا انتظار کرے. سوال نمبر 64. اسلام کے بنیادی ارکان کی تعداد ڈیش ہے. اسلام کے بنیادی ارکان کی تعداد 5 ہے، جس میں کلمہ، نماز، زکوٰۃ، روزہ اور حج شامل ہیں. ویورز یہ 5 ارکان کی ترتیب یاد رکھیں. بہت سے پیپرز میں پوچھا گیا ہے کہ یہ بتائیں کہ پہلا ارکان کون سا ہے، دوسرا رکن کون سا ہے، تیسرا کون سا ہے. اگر آپ کو ترتیب آتی ہوگی تو آپ آسانی سے یہ نمبر لے سکیں گے. سوال نمبر 65. چوتھے خلیفہ راشد ڈیش تھے. چوتھے خلیفہ راشد جو ہے وہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. ویورز یہ موسٹ امپورٹنٹ ایم سی کیوز ہے. تقریباً 99% پیپرز میں یہ کویسچن ریپیٹ ہوا ہے. اس میں اب آپ نے یاد کیا کرنا ہے؟ اس میں آپ نے یہ یاد کرنا ہے سب سے پہلے تو آپ کو خلفائے راشدین کا نام پتہ ہو، اس کے بعد ان کی ترتیب پتہ ہو. بہت سے پیپرز میں نام پوچھے گئے ہیں اور بہت سے پیپرز میں ان کی ترتیب پوچھی گئی ہے. نوٹ کر لیں. پہلے خلیفہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. دوسرے خلیفہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. تیسرے خلیفہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. اور چوتھے خلیفہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. یہ نام اور ترتیب یاد رکھیں. ہو سکتا ہے بلکہ 100% چانسز ہیں کہ آنے والے پیپرز میں یہ کویسچن دوبارہ ریپیٹ ہو. ویورز مزید آگے جانے سے پہلے نوٹ کر لیں، ای ٹیسٹ اکیڈمی نے ای ٹیسٹ موبائل ایپ لانچ کر دی ہے. آپ گوگل پلے اسٹور سے ہماری ای ٹیسٹ موبائل ایپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. جس طرح سے آپ واٹس ایپ، فیس بک وغیرہ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں ویسے ہی آپ گوگل پلے اسٹور میں جائیں، وہاں پر ای ٹیسٹ لکھ کر سرچ کریں. آپ کے سامنے پہلے نمبر پر ہماری ای ٹیسٹ موبائل ایپ آئے گی. اسے ڈاؤن لوڈ کریں اور کسی بھی امتحان کی تیاری بالکل فری آف کاسٹ کریں. جیسے ہی آپ ہماری ای ٹیسٹ موبائل ایپ کو ڈاؤن لوڈ کریں تو ہماری اس ایپ کو 5 اسٹار ریٹنگ ضرور دیا کریں. سوال نمبر 66. اسلامیہ کالج کی بنیاد کس نے رکھی؟ اسلامیہ کالج کی بنیاد صاحبزادہ عبد القیوم نے رکھی. اسلامیہ کالج پشاور میں واقع ہے. اسلامیہ کالج پشاور کی بنیاد اکتوبر 1913 میں رکھی گئی. کویسچن نمبر 67. ترکی کے موجودہ صدر کا نام کیا ہے؟ ترکی کے موجودہ صدر کا نام طیب اردگان ہے. طیب اردگان ترکی کے 12ویں صدر ہیں. اس کے علاوہ طیب اردگان ترکی کے 25ویں وزیر اعظم بھی رہ چکے ہیں. ان کا تعلق جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی سے ہے. ویورز یہاں پر نوٹ کر لیں، یہ کرنٹ افیئر کا ایم سی کیوز ہے. ہو سکتا ہے فیوچر میں طیب اردگان تبدیل ہو جائیں تو کمنٹ سیکشن میں ہماری رہنمائی کر کے ترکی کے موجودہ صدر کا نام ضرور مینشن کیجیے گا. کویسچن نمبر 68. لواری پاس خیبر پختونخوا کے کن اضلاع کو ملاتا ہے؟ لواری پاس جو ہے یہ چترال اور دیر ان 2 اضلاع کو آپس میں ملاتا ہے. لواری پاس کو لواری ٹاپ بھی کہا جاتا ہے. اس پاس کو 2009 میں سیمبو جو ہے یہ ایک کورین کمپنی ہے، اس نے بنانا شروع کیا اور 2019 میں لواری پاس کو آپریشنل کر دیا گیا. کویسچن نمبر 69. دیے گئے نشان سے کیا مراد ہے؟ ایک نشان پیپر میں دیا گیا تھا، اس کا مطلب ہے کہ اوور ٹیکنگ کرنا منع ہے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا روڈز پہ جہاں پر سنگل روڈ ہوتا ہے وہاں پر یہ نشان لگا ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سڑک تنگ ہے، یہاں پر اوور ٹیکنگ مت کریں. سوال نمبر 70. دیے گئے نشان سے کیا مراد ہے؟ یہ نشان بھی اکثر آپ نے سڑکوں پر دیکھا ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آگے سڑک تنگ ہے. اس کا مطلب بھی یہی ہوتا ہے کہ آگے سڑک تنگ ہے، احتیاط کریں، اوور ٹیکنگ وغیرہ مت کریں. ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو سے یہ نشان دیا جاتا ہے کیونکہ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ گاڑیاں جو ہے وہ بڑی سپیڈ سے آ رہی ہوتی ہیں، انہیں پتہ نہیں ہوتا کہ آگے سڑک تنگ ہے تو ایکسیڈنٹ یا حادثہ وہاں پر رونما ہو سکتا ہے. اس سائن کی مدد سے جو ٹریفک ہے وہ کنٹرول میں رہتی ہے
اور ہر ڈرائیور کو پتہ ہوتا ہے کہ آگے راستہ تنگ ہے تو وہ احتیاط سے ڈرائیو کرتا ہے۔ ویورز، اگر آپ ملازمت سے متعلقہ کسی بھی تحریری امتحان یا انٹرویو کی تیاری کر رہے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ای ٹیسٹ اکیڈمی کے تمام سوشل پلیٹ فارمز کو لازمی لائک اور فالو کریں، کیونکہ ہم تمام سوشل پلیٹ فارمز پر روزانہ کی بنیاد پر اہم ترین سوالات اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ آپ کے سامنے ای ٹیسٹ فیس بک پیج، انسٹاگرام، ٹویٹر وغیرہ کے لنکس موجود ہیں، ان تمام کو لائک اور فالو کر لیں۔ اس کے علاوہ آپ لائکی، ٹک ٹاک، سنیک، تمام سوشل پلیٹ فارمز پہ بھی ہمیں لائک اور فالو کر سکتے ہیں اور ان تمام سوشل پلیٹ فارم سے فری آف کاسٹ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ کویسچن نمبر 71، سوال نمبر 71، موٹر وہیکل آرڈیننس کے کس آرٹیکل کے تحت موٹر سائیکل پر ڈبل سواری کی جا سکتی ہے؟ ویورس، موٹر وہیکل آرڈیننس 1965 کے تحت آرٹیکل 89 کے تحت ڈبل سواری موٹر سائیکل پر کی جا سکتی ہے۔ یہاں پر میں آپ کو موسٹ انٹرسٹنگ پوائنٹ بتاؤں گا، اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ موٹر وہیکل آرڈیننس 1965 کو لازمی ریڈ کریں، بہت ہی انٹرسٹنگ ہے۔ اگر آپ اس آرڈیننس کو پڑھتے ہیں تو آپ کو بہت سی ایسی چیزوں کا پتہ چلے گا جو کہ آپ روٹین لائف میں نہیں جانتے۔ یہ جتنے بھی ایم سی کیوز ہیں ہم نے انہیں اس آرڈیننس میں چیک کیا ہے تو ہماری اپنی معلومات میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے، بہت سی ایسی چیزیں دیکھنے میں آئی ہیں، پڑھنے میں آئی ہیں جو ہمیں خود پہلے نہیں پتہ تھی۔ اس لیے اس آرڈیننس کو لازمی ایک دفعہ پڑھیں، کم از کم آپ کو روڈ پہ چلتے ہوئے پتہ ہو کہ آپ کا رائٹ کیا ہے، اور آپ کو اپنے رائٹ کا تبھی پتہ چل سکتا ہے اگر آپ کو موٹر وہیکل آرڈیننس 1965 کے بارے میں علم ہے۔ اس لیے اس آرڈیننس کو لازمی پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ اسے پڑھنے سے آپ کی معلومات میں کافی اضافہ ہوگا۔ کویسچن نمبر 72، ایک پیدل چلنے والے شخص کے لیے ضروری ہے کہ وہ روڈ کراس کرتے وقت ڈیش کا خیال رکھے۔ ایک پیدل چلنے والے شخص کے لیے ضروری ہے کہ جب وہ روڈ کو کراس کرے تو وہ چیک کرے روڈ ون وے ہے یا نہیں۔ دوسرے نمبر پر وہ سگنل چیک کرے، سگنل بند ہے یا چل رہا ہے، یعنی کہ سگنل آن ہے یا آف ہے۔ اس کے بعد آہستہ آہستہ وہ سڑک کو کراس کرے۔ سوال نمبر 73، دیے گئے نشان سے کیا مراد ہے؟ ایک نشان دیا گیا، اس کا مطلب ہے کہ آہستہ چلیں۔ کویسچن نمبر 74، مختلف روڈز پر جو زیبرا کراس بنایا گیا ہوتا ہے وہ ڈیش کے لیے ہوتا ہے۔ مختلف روڈز پر زیبرا کراس جو ہے یہ پیدل چلنے والوں کے لیے ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو پیدل ہیں، پیڈسٹیرینز ہیں، وہ یہاں سے سڑک کراس کر سکتے ہیں۔ کویسچن نمبر 75، سوال نمبر 75، موٹر وہیکل آرڈیننس کی کس دفعہ کے تحت ون ویلنگ ممنوع ہے؟ موٹر وہیکل آرڈیننس 1965 کے سیکشن 99A کے تحت ون ویلنگ جو ہے اسے ممنوع قرار دیا گیا ہے، اسے ایک جرم قرار دیا گیا ہے۔ ویورز، اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں، یہ سوالات جو ہیں 75 یہی ریڈیبل تھے پیپر میں، جو پیپر ہمیں موصول ہوا تھا، اور تمام کے تمام ہم نے آپ کے ساتھ مکمل وضاحت کے ساتھ ڈسکس کرنے کی کوشش کی ہے۔ اگر آپ کے پاس بھی کوئی بھی کسی بھی پوسٹ کا اوریجنل پیپر موجود ہے تو وہ ہمیں ضرور ہمارے آفیشیل واٹس ایپ کانٹیکٹ نمبر پر سینڈ کریں تاکہ اس پیپر کو اسی طرح مکمل وضاحت کے ساتھ ہم سالو کریں اور آپ کے ساتھ ڈسکس کریں۔ نوٹ کر لیں، ای ٹیسٹ یوٹیوب چینل پر صرف اور صرف اوریجنل پیپرز کو ہی ڈسکس کیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں، ای ٹیسٹ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ فیوچر میں آپ کو لیٹسٹ سالوڈ پیپرز کی اپڈیٹس بر وقت ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔